बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामाईन, आगे का हमारा सबक हम पढ़ने जा रहे हैं और जो सबक था हमारा खड़ा ज़बर, खड़ा ज़ेर, उल्टा पेश, उनमें फिर 3 हिस्से करे थे। खड़ा ज़बर का सबक, तख्ती और उसकी मशक, फिर खड़ा ज़ेर, उसकी तख्ती और उसकी मशक। तो आज हम खड़ा ज़ेर और उसकी मशक, और इस मशक के अंदर खड़ा ज़बर भी आएगा, खड़ा ज़ेर भी आएगा और ज़बर ज़ेर पेश की हरकत भी आएगी। तो इन तीनों चारों को मिलाकर मशक कराई जा रही है। तो इस तरह ये मशक है। तो इस मशक को हम इस तरह पढ़ेंगे और बच्चे को पढ़ाएंगे और इसको समझेंगे इस तरह कि 3 हर्फ एक साथ आ जाए और उसमें से 2 हर्फ पर खड़ा ज़ेर और खड़ा ज़बर हो और एक पर ना हो, यानी ज़बर ज़ेर पेश की हरकत हो, जो जल्दी पढ़े जाते हैं। तो उस वक्त में हम उसको कैसा पढ़ेंगे ये बतला रहे हैं। तो इसको इस तरह हिज्जे करेंगे। पहले इसके हमज़ा खड़ा ज़ेर ई, लाम खड़ा ज़बर ला, ई ला, फा ज़ेर फी, ई ला फी। अब फा को जल्दी पढ़ेंगे इसलिए कि ज़ेर की हरकत है और इसको जल्दी पढ़ेंगे। बा ज़ेर बी, हा खड़ा ज़ेर ही, बी ही। पहला हर्फ जल्दी पढ़ा जाएगा और दूसरा खींच कर पढ़ा जाएगा, इसलिए कि इसके नीचे खड़ा ज़ेर है और खड़ा ज़ेर बराबर या मद्दा के। ऐन ज़ेर ई, बा अलिफ ज़बर बा, ई बा। ये बा को इसलिए खींच रहे कि अलिफ से पहले ज़बर आया है और अलिफ मद्दा होगा। इससे पहले हम ये सबक पढ़ चुके थे। तब यहाँ आया तो इबा, दाल ज़ेर दी, इबादी, हा खड़ा ज़ेर ही, इबादी ही। रा पेश रू, सीन पेश सु, रुसु, लाम ज़ेर ली, रुसुली, हा खड़ा ज़ेर ही, रुसुली ही। इस जुमले को देखिए आप कि ये इस पर 3 पर ज़बर ज़ेर पेश और ज़ेर की हरकत है और ज़बर पे ज़ेर पेश की हरकत को जल्दी पढ़ते हैं, इसलिए इन 1 2 3 को जल्दी पढ़ेंगे। और इसके नीचे खड़ा ज़ेर है तो इसको एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे इस तरह, रुसूली ही। आइए, नून वाव पेश नून, वाव मद्दा होगा इसमें, वाव साकिन से पहले पेश है इसलिए एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। रा ज़ेर री, नूरी, हा खड़ा ज़ेर ही, नूरी ही। वाव ज़बर वा, काफ या ज़ेर की, वक़ी। इसमें या साकिन से पहले ज़ेर है या मद्दा होगा, इसको भी एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। वक़ी, लाम ज़ेर ली, वक़ीली, हा खड़ा ज़ेर ही, वक़ीली ही। हा खड़ा ज़बर हा, ज़ाल ज़ेर ज़ी, हाज़ी, हा खड़ी ज़ेर ही, हाज़ी ही। हा के ऊपर खड़ा ज़बर है इसलिए इसको खींच कर पढ़ेंगे। ज़ाल ज़ेर ज़ी, इसको जल्दी पढ़ेंगे। ज़ाल के नीचे ज़ेर की हरकत है और हा के नीचे खड़ा ज़ेर है, तो यहाँ खड़ा ज़बर, यहाँ खड़ी ज़ेर। ये इसको भी एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे और इसको भी एक अलिफ के बराबर। हाज़िही, बा ज़ेर बी, हमज़ा खड़ा ज़बर आ, बी आ, या खड़ा ज़बर या,
بی آیا تا زیر تی بی آیاتی ہا کھڑا زیر ہی بی آیاتی ہی با زیر بی کاف زبر کا بی کا لام زیر لی بی کلی میم کھڑا زبر ما بی کلی ما تا زیر تی بی کلماتی ہا کھڑا زیر ہی بی کلماتی ہی واو زبر وا کا پیش ہو وکو تا پیش دو وکو تو با زیر بی وکو تو بی ہا کھڑا زیر ہی وکو تو بی ہی۔ آپ اس میں ایک چیز کو محسوس کر رہے ہوں گے کہ ہم جو ہجے کر رہے ہیں تو ایک حرف آگے پڑھتے ہیں پھر اس کو پیچھے سے ملا کر پڑھتے ہیں، ایک حرف آگے بڑھتا ہے پھر دونوں تینوں کو ملا کر پڑھتے ہیں۔ تو آپ دیکھیے اس چیز کو محسوس کریے، اور ہجے جب ایسے اس طریقے سے آ جائیں گے تو انشاءاللہ قرآن کریم پڑھنا آپ کے لیے بالکل سہل آسان ہو جائے گا، چاہے وہ کتنی بھی لمبی آیت ہو۔ با زیر بی یا زبر یا بی یا میم یا زیر می بی یا می نون زیر نی بی یا می نی ہا کھڑا زیر ہی بی یا می نی ہی با زیر بی تا حمزہ زبر تا بی تا، یہ ایک جملہ آیا ہے، یہ حمزہ، یہ اس میں اکثر بچے غلطیاں کرتے ہیں، یعنی جب ہم ان کو ہجے کرنے لگاتے ہیں وہ سبق سناتے ہیں تو پڑھاتے تو ہے لیکن سناتے ٹائم پر وہ اس میں چوک ہو جاتی ہے، بھول ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح بچے ایسا پڑھتے ہیں با زیر بی تا الف زبر تا بیتا، جبکہ یہ حمزہ ہے اس کے اوپر، اور حمزہ آپ نے پڑھا ہوگا کہ حمزہ تین شکل میں آتا ہے، حمزہ الف کی شکل میں، حمزہ واو کی شکل میں، حمزہ یا کی شکل میں۔ تو یہ جو حمزہ یہاں آیا ہوا ہے یہ الف کی شکل میں ہے، الف کے جیسا لکھا ہوا ہے لیکن حمزہ ہے، اس لیے کہ اس کے اوپر حمزہ ہے، تو اس کو حمزہ ساکنہ کو جھٹکے کے ساتھ پڑھیں گے۔ با زیر بی تا حمزہ زبر تا بی تا واو یا زیر وی بی تا وی لام زیر لی بی تا وی لی ہا کھڑا زیر ہی بی تا وی لی ہی۔ اس طریقے سے اس کی ہجے کریں گے اور بچے کو بار بار سمجھائیں گے، اس چیز کو ہم بھی محسوس کریں گے کہ ایک لفظ کا زبر اور اس کے حرکات کے ساتھ آگے پڑھیں گے اور اس کو صرف پیچھے سے ملا کے پڑھیں گے، جب وہ آخری حرف پر پہنچیں گے تو یہاں سے یہاں تک پڑھیں گے تو پورا جملہ ایک ساتھ ان کو آ جائے گا۔ جب یہ چھوٹے چھوٹے جملے ان کو اس طریقے سے ہجے کرنے آ جائیں گے تو انشاءاللہ قرآن کریم کی بڑی سی آیت بھی ان کو پوری طریقے سے آ جائے گی۔ جب دھیرے دھیرے پڑھیں گے تو روانگی سے پڑھنا بھی ان کے لیے آسان ہو جائے گا انشاءاللہ۔ امید ہے آپ کو یہ سبق سمجھ میں آئے گا، اور اس کے بعد انشاءاللہ ہمارا نیکسٹ سبق ہوگا، دوسرا سبق ہوگا۔ السلام علیکم۔